हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आप सबको इल्म है कि रमज़ान की आमद है, तो मैं आपसे शेयर करूँगी ये किस तरह हम पहले से ही रमज़ान की तैयारी कर सकते हैं और रमज़ान में थकन भी महसूस ना हो और इबादत का भी ज़्यादा से ज़्यादा टाइम मिल सके। तो आज मैं आपसे पार्ट 1 शेयर करने जा रही हूँ, जिसमें सबसे पहले हमने धनिया, हरी मिर्च, हरी प्याज और अदरक लहसुन को छील कर रख दिया है। अब यहाँ पर देखें, मैंने अदरक लहसुन को लिया है और इसे चॉपर में अच्छे से चॉप कर रही हूँ। असल में आज सारा दिन लाइट घर पे नहीं थी, तो इस वजह से इसकी मदद से मैं कर रही हूँ। ये चॉप हो गया है, तो अब मैंने इसमें सिरका डाला है 2 से 3 चम्मच। याद रहे सिरका ज़्यादा नहीं डालना, मेरे पास यहाँ क्वांटिटी ज़्यादा थी लहसुन की, तो मैंने ज़्यादा डाला है। आपने लहसुन के हिसाब से डालना है। तो यहाँ पर मैंने साथ ही थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है। ये दोनों चीज़ें डालकर मज़ीद इसे पीसूँगी ताकि ये अच्छे से बारीक पिस जाए। यहाँ पर देखें, ये बिल्कुल फाइन चॉप हो गया है। तो अब मैं इसे निकाल कर एक जार में डाल दूँगी। जार को सबसे पहले आपने धोकर अच्छे से खुश्क कर लेना है, गीले जार में नहीं डालना है। यहाँ पर देखें, तमाम लहसुन मैं इसमें डाल दूँगी। ये उन लोगों के लिए है जिनके फ्रिज छोटे होते हैं, तो वो इस तरह करके नीचे फ्रिज में रख सकते हैं। अब यहाँ देखें, तमाम लहसुन डाल के मैंने इसके ऊपर मज़ीद ऑयल डाल दिया है। आप चाहो तो डालो, वरना जो डाला था वो भी बहुत है। तो इसके बाद मैंने अदरक के लिए बारीक काट दी है और इसे भी अच्छे से वॉश कर लिया है। वॉश करने के बाद इसमें भी मैं 2 से 3 चम्मच सिरका डालूँगी और साथ ही इसके 2 चम्मच ऑयल डालूँगी। ये कुकिंग ऑयल है। इसको डाल के इसे भी बारीक चॉप कर लेंगे। आप अपनी मर्ज़ी से बारीक मोटा जिस तरह चॉप करना चाहते हो तो कर सकते हो। इसे मैं मज़ीद चॉप करूँगी। ये थोड़ा मोटा नज़र आ रहा है, तो इसे भी हमने चॉप करके सेम उसी तरह जार में डालकर रख देना है। आप ये चीज़ें नीचे फ्रिज में रख सकते हो, ऊपर फ्रीज़र में रखने की ज़रूरत नहीं है। तो ये देखें, यहाँ पर ये भी चॉप हो गया है। तो अब मैं इसे भी जार में डाल के रख सकती हूँ। मर्ज़ी है, आप कांच वाला जार लो या फिर शीशे वाला हो या ये प्लास्टिक वाला, कोई भी हो आप डाल सकते हो और इसे सेव कर सकते हो। अब यहाँ पर मैंने आधी अदरक उसमें डाल दी है और आधी आपको इसमें डालकर दिखाती हूँ कि आप इस तरह भी इसे सेव कर सकते हो। ये ऊपर फ्रीज़र में जाएगी। आप लहसुन को भी इस तरह रख सकते हो और हरी मिर्चों को, अदरक को भी, तीनों चीज़ों को आप इस तरह भी रख सकते हो और उस तरह भी रख सकते हो। जिस तरह आपको सहूलत हो आप उस तरह कर सकते हो। अब यहाँ पर देखें, मैंने हरी मिर्चें ले ली हैं, इनको भी वॉश किया है। वॉश करने के बाद इसमें भी सिरका और ऑयल डालूँगी। डालकर इसे भी अच्छे से पीस लूँगी। ये कम से कम 15 दिन के लिए आप इसे सेव कर सकते हो। ये छोटे छोटे काम हम पहले से ही करके रख देंगे तो इंशाल्लाह रमज़ान में हमें बहुत आसानी होगी। ये पार्ट 1 है। मैं इंशाल्लाह आपको पार्ट 2, पार्ट 3 भी बताऊंगी। छोटे छोटे मज़ीद काम हैं बहुत सारे, वो भी आप पहले से करके रख दोगे तो इंशाल्लाह बहुत आपका टाइम बच जाएगा, जिससे आप अच्छे से इबादत कर सकोगे। अब यहाँ पर देखें, तीनों चीज़ों को मैंने अच्छे से पीस लिया है और आप सामने देख रहे हो, अदरक लहसुन मैंने जार में भी डाला है और फ्रीज़र के लिए भी रखा है। आप सेम इसी तरह हरी मिर्चें भी रख सकते हो। जब ये फ्रीज़ हो जाएंगी तो इसे निकाल कर आप ज़िप लॉक बैग में डाल दो। यहाँ पर हमारी तीनों चीज़ें रेडी हो चुकी हैं। ये इनकी फ़ाइनल लुक है। तो अब आते हैं हम हरी मिर्चें की तरफ। ये देखें, ये हरी मिर्चें मैंने धोकर इनके डंडल उतार दिए हैं। उतारने के बाद बॉक्स में मैंने नीचे भी टिशू रखा है और दरम्यान में मिर्चें रखकर इसके ऊपर भी टिशू रखा है और इसे कवर करके रख देना है। इस तरीके से आप 15 दिन तक ये तमाम चीज़ों को सेफ़ रख सकते हो।
یہ بالکل بھی خراب نہیں ہوں گی، تازی سے تازی ہی رہیں گی۔ آپ کو جب چاہے آپ نکال کر دوبارہ اس کے اوپر ٹیشو پیپر رکھ کر یوز کر سکتے ہو۔ یہ دیکھیں یہاں پر ہری مرچیں، ہرا دھنیا، ہری پیاز کا میں نے وائٹ پارٹ علیحدہ اور گرین پارٹ علیحدہ کر دیا ہے۔ ان تینوں چیزوں کے اوپر ٹیشو پیپر رکھ کر ہم اسے بھی سیو کر لیں گے۔ آپ چاہو تو آپ زیادہ کوانٹٹی میں بھی رکھ سکتے ہو، مجھے اتنی ہی ضرورت پڑے گی تو میں نے اسی حساب سے رکھی ہے۔ آپ ہرے پیاز جس طرح رکھا ہے آپ اس طرح پالک کو بھی چوپ کر کے رکھ سکتے ہو، لیکن یہ بات یاد رکھیں واش نہیں کرنا ہے، نہ دھنیا کو، نہ ہرے پیاز کو، اور نہ ہی پالک کو۔ ان چیزوں کو ہم واش نہیں کریں گے ورنہ یہ پانی چھوڑ دیں گی اور اس کے بعد خراب ہو جائیں گی۔ اب یہاں پر دیکھیں میں نے لیمن لیا ہے، لیمن کو دھو کر اچھے سے کاٹ لیا ہے۔ تو یہاں پر لیمن کا سائز بڑا تھا تو اب میں اس کے مزید پیس کروں گی اور اس کا تمام جوس نکال کر ایک پیالے میں ہم جمع کر لیں گے۔ سب سے پہلے یہ دیکھیں یہاں پر تمام کا تمام جوس نکال لوں گی۔ آپ اسے فریزر میں سیو کرو گے، جب شربت بناؤ گے، لیمبو پانی بناؤ گے، بس چینی گھولنی ہے اور اسے نکال کر ڈالنا ہے تو آپ کی شربت ریڈی ہو جائے گی۔ نورس میں بھی یوز کر سکتے ہو، آپ جس طرح چاہو اسے یوز کر سکتے ہو۔ یہ دیکھیں اب میں اسے بھی علیحدہ سے ڈال کر رکھوں گی۔ ان چھوٹے چھوٹے کاموں سے آپ کو بہت مدد ملے گی، آپ ضرور یہ تمام کام کر کے رکھیے گا۔ بچے ہوتے ہیں تو رمضانوں میں بچے بھی بہت تنگ کرتے ہیں، جس کی وجہ سے ہمارا ٹائم بہت شارٹ ہوتا ہے۔ تو یہ تمام کام آپ کر کے رکھ دو گے تو انشاءاللہ میں آگے آپ کو بچوں کے لیے بھی آلو کی چپس بنانا سکھاؤں گی، جسے آپ فریزر کر کے رکھ سکتے ہو، تو بار بار پکانے کی جھنجھٹ نہیں ہوگی، بس نکالے، فرائی کیے اور بچوں کو دے دیا۔ تو یہاں پر دیکھیں یہ ریسیپیز یہاں پر تمام جو ہے ریڈی ہو گئی ہے۔ میں فائنل آپ کو ایک بار اور دکھا رہی ہوں، یہ دیکھ لیں۔ اب یہ دیکھیں اب دوسرے دن کا کلپ ہے، تو یہاں پر یہ تمام چیزیں فریزر ہو چکی ہیں۔ اب میں اسے نکال کر زپ لاک بیگ میں ڈال دوں گی اور اسے اوپر رکھ دوں گی، اس سے ٹائم بھی بچ جائے گا اور اس طرح زپ لاک بیگ میں ڈالنے سے جگہ بھی ہمیں فریزر میں بہت ساری مل جائے گی، آپ پھر اور چیزیں بھی سیو کر سکو گے۔ یہ دیکھیں یہ تمام لیمن کا جوس ہے۔ دین اسلام محبت کا پیام، اللہ کا انعام، خالق کا ہے پیغام۔ کیسی ہوائیں عشق چلی، ختم ہوئی نفرت دل کی، بانٹ رہے یہ چھوٹی چھوٹی سی ٹپ اور ٹرکس ہیں، آپ انشاءاللہ یہ کرو گے تو آپ پھر ہر رمضان پہلے سے اسی طرح تیاری کر کے رکھو گے۔ یہ ادرک لہسن کا یہ دیکھیں یہ ایک بار مارا اور سارے کے سارے یہ نکل گئے، آسانی سے نکل بھی جاتے ہیں، کوئی مشکل نہیں ہوتی۔ یہ دیکھیں اب اسے بھی علیحدہ علیحدہ زپ لاک بیگ میں ڈال کے رکھ دوں گی میں۔ آپ دونوں طریقوں سے کوئی بھی طریقہ یوز کر سکتے ہو، یہ ساری تیاری آپ اپنے فریج کے حساب سے کر سکتے ہو۔ جن کے پاس بڑا فریزر ہے وہ تو آرام سے سب کچھ کر لیتے ہیں، جن کے پاس چھوٹا ہے تو ان کے لیے مسئلہ ہوتا ہے۔ ظاہر سی بات ہے چھوٹی فیملی ہو تو پھر چھوٹا ہی فریز ہوتا ہے، تو آپ دونوں میں سے جو طریقہ آپ کو سیف لگتا ہے آپ وہ کر سکتے ہو۔ تو یہ تھی میری آج کی کچھ ٹپ اور ٹرکس، یہ امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی اور آپ ضرور سے ٹرائی کرو گے۔ تو اب میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں، انشاءاللہ پارٹ 2 کے ساتھ جلد حاضر ہوں گی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔